अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर शाहिद मसूद में खुश आमदेद। मैं हूं ज़ारा अंसारी। मुल्क में बड़ी सियासी तब्दीलियां रौनुमा हो रही हैं और इसी के तनाजुर में 21वीं तरमीम कानून बन चुकी है, जिसके तहत दहशतगर्दों का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा। फांसी की सजाओं पर पाबंदी हटने के बाद अमल दरामद शुरू हो गया है, लेकिन क्या ये सजाएं मुतनाज़ बनती जा रही हैं? क्योंकि आज एक अहम फांसी रोक दी गई है। उसके पीछे क्या कहानी है, आज प्रोग्राम में आपको बताएंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ जिस तरह से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया गया और जो फैसला किया गया, उसके तनाजुर में वक्त का तकाजा है कि उन फैसलों पर अमल दरामद किया जाए और 2 साल के अंदर अंदर दहशतगर्दी के अफरीद से निजात पाली जाए। डिस्कशन का आगाज करते हैं, बहुत सी बातें आज आपको बताने के लिए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? वालेकुम जी, अल्लाह का शुक्र है। और डॉक्टर साहब, आज खबरें तो बहुत सी हैं, लेकिन इमरान खान साहब की शादी की नजर हो गई हैं, बहुत सी खबरें उस पर हावी आ गई ये खबर, उसके हवाले से भी बात करते हैं थोड़ी सी। लेकिन एमकेएम और मौलाना फजलुर रहमान साहब के दरमियान जो बयानात चलते रहे, उसके हवाले से बात करना चाहूंगी मैं। प्लस आज एक इंतहाई अहम फांसी रोक दी गई है, उसके हवाले से भी बात करना चाहूंगी। कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। अभी हम एक जो मेहमान हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे आज हमारे साथ लाइन पे मौजूद है शेख वकास अकरम साहब। बड़े मुमताज हमारे दोस्त हैं, सियासतदान हैं और वजीर भी रहे हैं और मुस्लिम लीग नवाज से उनका ताल्लुक है। वकास अकरम साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। वकास अकरम साहब, ये जरा बताइएगा प्लीज, ये आज बड़ा कंफ्यूजन रहा सुबह। पहले ये खबरें थी कि जी अकरम लाहौरी को, जो कि कलदम लश्कर जंगवी के सरबराह, उनको फांसी देनी है। फिर ये हुआ कि नहीं, किसी कोई और इकरामुल हक है, उसकी फांसी रुक गई। ये क्या चीज थी, क्या पेचीदगी क्या है, ये मामला क्या हुआ है? देखिए डॉक्टर साहब, पहली बात तो ये है कि थोड़ा सा हम फर्क कर लें कि इकरामुल हक लाहौरी कौन है और अकरम लाहौरी, जिसको अजमल लाहौरी भी कहा जाता है, जिसकी तस्वीर इस वक्त आपकी स्क्रीन पे है, वो कौन है? अच्छा, जिसकी तस्वीर आप चला रहे हैं, ये अकरम लाहौरी है, जो बड़ी हाई प्रोफाइल किलिंग्स के अंदर वांटेड है, जिसमें जनरल मुइन हैदर का जो भाई थे और फिर जो हॉकी टीम, और पता नहीं, वो एक लंबी लिस्ट है। ठीक है। अच्छा, इसका ताल्लुक सिंध से है, मीरपुर माथेलो से। अच्छा, जिस आदमी की फांसी आज रुकी है उसका नाम है इकरामुल हक लाहौरी। इसका बेसिक ताल्लुक मेरे जिला झंग की तहसील शोरकोट से था, मगर ये बाद में फिर मेरे हलके में मूव कर गया था। नकदपुरा में और मर्जीपुरा के इलाके में इसकी फैमिली मौजूद है। अच्छा। और सन 2000 में एक FIR नंबर 259 के अंदर इसको उस केस के अंदर सजाए मौत हुई थी। अच्छा। अहले तशय्युअ और इनके दरमियान वो जो सेक्टेरियन क्राइसिस थे, तो जिस पे इसको फांसी दी गई, वो फांसी जो रुकी है वो इकरामुल हक लाहौरी की रुकी है, जिसका ताल्लुक जिला झंग से है। तो ये कल से खबर गलत चल रही है मीडिया में अकरम लाहौरी के हवाले। लेकिन ये अकरम लाहौरी के साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसका तो मैं आपको कुछ नहीं कह सकता, मगर इकरामुल हक लाहौरी जिसकी फांसी आज रुकी है, वो आदमी, उसका ताल्लुक मेरे डिस्ट्रिक्ट से था, उसका जनाजा भी वहीं पे हुआ, तो मैं तो उसके बारे में बता सकता हूँ कि वो रुकी है और वो क्यों रुकी है। अगर आप चाहें तो मैं जी बताइएगा। हाँ, वो क्यों रुक गई फांसी? हुआ ये कि 2-4 रातें पहले कलदम अहले सुन्नत वल जमात या कलदम सिपाही सहाबा के जो कुछ लोग हैं, वो अहले तशीह के लोकल लीडर शोरकोट के थे और झंग के, उनके साथ मिले। जब इन्हें पता लग गया कि स्टेट हैज डिसाइडेड कि अब सजाएं भी मिलेगी और फांसियां भी होंगी और अब ये सारा कुछ चलेगा, उस तरह नहीं चलेगा ड्रामा जिस तरह पहले चलता रहा है, तो ये लोग जो एक दूसरे को काफिर भी कहते हैं, ये फिर झट से एक दूसरे के पास पहुंच गए। और ये अहले सुन्नत वल जमात के लोग जो हैं वो झंग सिटी में एक डेरा पे 2-3 रातें पहले पहुंचे, जिसमें एक मौलवी है आसिफ मुआविया, एक हाफिज खालिद है सिपाही सहाबा का, एक शेख हाकिम अली है, एक पुराना इनका, वो भी 4th शेड्यूल के हैं ये सारे, और ये पुराना इनका वजीर था सिपाही साहबा का, जो भट्टू के साथ बना था पीपल्स पार्टी दौर में, आपको याद होगा। अच्छा। ये सारे वहां पे अहले तशीह के लीडरों के साथ, जिनका शोरकोट से ताल्लुक था, बैठे और वहां पे तय ये पाया, ये अहले तशीह और अहले सुन्नत के इन लोगों के दरमियान के, जनाब हम आपके 3 केस माफ करेंगे, आप हमारा 1 केस माफ कर दें।
तो सिपाही साहबा ने नहीं, तीन यानी 3 उधर के केस माफ हो जाए और 3 इधर, ये 2 ये क्या डील हो रही है? 3 और 1 जी, 3 और 1, ये जो इसको जो माफ किया है, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप बहुत सुन ले तो मैं आपको बता देता हूँ। जी जी। असल में 4 केस हुए, जिसमें से 3 का ऐसे फैसला हुआ कि 3 केस जो है वो अहले तशय्युअ के लोग जो है वो माफ होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे जो आम फांसी रुक गई और शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी, ये प्रोग्राम कुछ देर के लिए आउट हुआ, ड्रॉप हुआ, क्या हुआ? जी शेख साहब, आप बात कंप्लीट कीजिएगा वकास अकरम साहब। अगर मैं आपको ये बता रहा था कि ये कुछ 4 केसेस की डील हुई वहाँ पे MA89 यानी कि डिस्ट्रिक्ट झंग के एक एरिया है जिसको झंग सिटी कहा जाता है। अच्छा। उसमें एक डेरे पे बैठ के जहाँ सिपाही साहबा और अहले तशय्युअ के लोगों ने 4 केसों का बैठ के डील किया, जिसमें से 3 केस जो है उनके पैसे तय किए गए, जिसमें से पर केस 30-30 लाख रुपया जो है वो लेना देना हुआ, और एक केस जो है वो दूसरे केस के बदले में यानी कि चौथा माफ करवाया गया। ये जो केस माफ करवाया अहले तशय्युअ ने, वो जो आसिफ मुआविया का वालिद मौलवी मुख्तार सियाल जो था, वो उसके कत्ल का केस था जो अहले तशय्युअ ने किया था। वो और बाकी 3 इस तरह करके तो 90 लाख रुपए की टोटल ट्रांजैक्शन हुई है, 30 लाख रुपए पर केस, और 3 केस एक पार्टी के माफ हुए हैं और उसके बदले में एक केस जो है वो दूसरी पार्टी ने छोड़ा है। अच्छा, अब जैसे ही ये हुआ तो फिर वो लोग कल रात को आए और पूरी रात वो मेरी इतला के मुताबिक वो फिर सुबह पहुंचे और मजिस्ट्रेट को दिखाया, वो फांसी इकरामुल हक की जो है वो रुक गई। उससे मैं देखता हूं कि कई कलदम जमातों के लोगों में बड़ी जो है वो दे वर वेरी हैप्पी, बट अनफॉर्चुनेटली बात यह है कि जहां तक मैंने तो सुना था, मुझे याद है कि 780 जहां पे लग जाए या एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 का कोई आर्टिकल इस दहशतगर्दी के हवाले से लग जाए तो फिर ये स्टेट की जिम्मेदारी होती है, वो जज की जिम्मेदारी है। मुद्दई बेशक आपको इस गुनाह में तो छोड़ सकते हैं 302 में कि आपने बंदा जो है वो मार दिया और उसका जो मुद्दई है वो कहता है मैंने माफ किया, मगर जो एंटी टेररिज्म एक्ट की दफा है वो मुद्दई नहीं छोड़ सकता। वो कानून के मुताबिक वो जज की डिस्क्रेशन है कि जज उसमें इसको छोड़े नहीं। तो यानी चार कत्ल तय हो गए, 90 लाख रुपए की ट्रांजेक्शन हो गई और फांसी रुक गई, ये कैसे? ये तो फिर अजीब सा कुछ हो रहा है। देखिए, यहाँ पे एक अजीबो गरीब है ना जी मामला। कई जो होती है ना डॉक्टर साहब, कोई स्टेट्स हैं जहाँ पे कंप्लेनेंट जो है वो एक आम आदमी नहीं बल्कि स्टेट होती है। हाँ, टेररिज्म, ठीक है, टेररिज्म में। मगर हमारे मुल्क के अंदर टेररिज्म में जहाँ 780 लग जाती है, अगर बंदा कत्ल हो जाए तो 302 का दफा लग जाता है। अब PPC के मुताबिक 302 का दफा, वो अगर आप मुद्दई हैं, आपका भाई, वालिद, बच्चा, दोस्त मारा गया और आप उसके मुद्दई हैं, अगर आप उसको माफ कर देते हैं तो फिर कोर्ट जो है उसके पास मोस्ट ऑफ द केसेस में वो उसको एक्सेप्ट कर लेती है। वैसे ही जज का राइट है, जज की मर्जी है कि वो इसको माने या ना माने, जज पे बाइंडिंग कोई नहीं है, मैं आपको ये बात भी बता दूं। मगर मोस्ट ऑफ द केसेस वो कहते हैं कि जब दोनों पार्टियों का आपस में तस्फिया हो गया है तो फिर ठीक है, हमें क्या भाई। तो ये फौजी अदालत में भी ऐसे हुआ, ऐसे होगा फिर? ये तो फिर ऐसे ही होगा ना, फिर कानून तो देखिए सर, फौजी अदालत में भी अब मजे की बात यह है कि PPC तो चेंज नहीं हुआ अभी तक, उसमें तो 302 का दफा वैसे ही है। और जो कोर्ट्स हैं वो आगे क्या करेंगे, अब तो मिलिट्री कोर्ट जब काम करेंगी तो फिर उसके बाद पता लगेगा। मगर मेरे ख्याल में इन चीजों को एड्रेस किया गया है उसके अंदर, और शायद मिलिट्री कोर्ट्स की रूलिंग के बाद इतना टाइम ही किसी को न दिया जा सके जहां इस किस्म की पर्सनल ट्रांजैक्शन हो सके और लोग जो है ठीक है। हैरान हूं, मैं कहता हूँ मतलब वो फिर झूठ बोला जा रहा है वहां से कि जी कोई पैसे नहीं हुए और ऐसी माफ कर दो, ये ट्रांजेक्शन हुई है उसमें फांसी नहीं। ये डॉक्टर साहब, मैं आपको कह रहा हूँ, मैं उस इलाके में 10 साल MNA रहा हूँ, मेरे वालिद इस वक्त MNA है, मैं अपने इलाके का। अब मैं जब आपको कह रहा हूँ कि ये गारंटीड ट्रांजेक्शन हुई है, पर केस 30 लाख रुपया, 4 केस थे जो आपस में इन्होंने मुकाए हैं और 90 लाख रुपया जो है उसकी ट्रांजैक्शन हुई है। बस अब कोई माने या ना माने तो ना माने जी, ठीक है, फिर अब हम किसी को कोई
किसी की वीडियो तो हमारे पास है कोई नहीं। मैं जो वहाँ बातें हो रही हैं, जो लोग आसपास के कर रहे हैं, जो लोग बीच में शामिल थे, वो तो यही कहते हैं, आप तो नहीं मानता तो ना माने। अच्छा, और इसमें सिर्फ लोगों की नहीं है बल्कि जो कलअदम जमाते हैं उनका भी तो प्रेशर होता होगा ना सर। ये लोग जो कहते हैं ना जी कि कलअदम जमातों के प्रेशर की वजह से ये हुआ है, डॉक्टर साहब देखें मेरी बात सुने, जो शिया सुन्नी एक दूसरे को मार रहे हैं वो दोनों कलअदम है। अगर इनका एक दूसरे पे इतना ही प्रेशर होता कि इन्होंने डर के एक दूसरे को माफ किया होता तो फिर फांसी की सजा खुलने के बाद ये डर क्यों हुआ है? कलअदम तो वो कल भी थे फांसी की सजा खुलने से पहले। ये एक नई ऐसी डिस्कशन लोगों ने चला दी है डर डर के। कोई नहीं डरता, जब एक दूसरे के बाल बच्चे मारते हैं उस वक्त इनको डर कोई नहीं लगता। मैं जो आपको पॉजिटिव चीज इसमें से बता रहा था वो सिर्फ यही है, आप देखें ना, सिर्फ फांसी की सजा बहाल हुई है तो ये बड़े बड़े बदमाश, यानी कि आसिम मुआविया जैसा मौलवी, हाफिज खालिद जैसा, शेख हाकिम जैसा, सिपाही साहबा के बड़े बड़े नाम जो है वो अहले तशय्युअ के डेरों के ऊपर गए हैं, चल के गए हैं, जिन्होंने कल इनके बच्चे मारे हैं, और फिर अहले तशय्युअ उनके साथ बैठ के गुफ्तगू करते रहे हैं। यानी कि जो एक दूसरे को कल मारते मराते रहे हैं, आज सिर्फ फांसी की सजा खुलने की वजह से आप डर देखें, सजा का क्या डर होता है कि ये बड़े बड़े लोग जो हैं ये फिर रींग पे जाते हैं एक दूसरे के पास। इसलिए मैं कहता हूं कि सजाएं होंगी तो ये तब मामला ठीक होंगे, सजाओं के बंद होने से कोई नहीं इधर उधर आता। ये आप इंसान के बच्चे बन जाएंगे सारे, ये जब ये फांसियां और आगे आगे चलेंगी तो आप देखें कैसे कैसे मामला सामने आएंगे आपके। वकालत अकरम साहब बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह आपसे बात होती रहेगी। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। अब आप देखें ये अजीब गरीब बात है कि वो अब फांसी हो रही थी, आखिरी मुलाकात भी हो गई, सब कुछ हो गया, खबरें आ गई। एक तो ये कंफ्यूजन रहा कि इकरामुल हक, अच्छा एक इकरामुल हक लाहौरी हैं जो लाहौर में शायद हुए, और दूसरे अकरम लाहौरी जो है वो सिंध के हैं मगर लाहौरी कहलाते हैं। ये इस पे कभी जरा सारा दिन कंफ्यूजन रहा। सुबह तस्वीर हम गलत चला रहे हैं, वो दूसरी तस्वीरें गालिबन जो दाढ़ी वाले जो इकरामुल हक लाहौरी हैं, एक अकरम लाहौरी है। बहरहाल ये एक सारे ही आज के मेन स्ट्रीम अखबारात में और मीडिया में, और किसी ने तरदीद करने की भी जरूरत नहीं समझी हुकूमत की तरफ से पंजाब में, और किसी ने भी तरदीद नहीं की। और मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है, वकालत अकरम साहब की तो अपनी इंफॉर्मेशन है क्योंकि ज़ाहिर उस इलाके से हैं और ये मामला को समझते हैं, लेकिन और भी पीछे हुआ है कुछ, और भी पीछे, इसके ऊपर बाद में बात की जाए। और भी पीछे हुआ है, ये ऐसे ही जो है ना, ऐसे, हाँ ये मतलब है कि माफी हो गई और ऐसे हो गई और वो अकरम लाहौरी और इकरामुल हक लाहौरी और ये उसके बाद में बात करना चाहूंगी कि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि आईनी तरमीम तो पास होगी लेकिन ये जमहूरियत पर खुदकुश हमला है। एमक्यूएम की तरफ से भी बयानात आ रहे हैं, क्या मजहबी जमातों में अलायंस होता नजर आ रहा है? बात आज तो बनती है, बिल्कुल आज तो बनती है, बिल्कुल आज तो बनती है और बहुत सारी खबरों के साथ बनती है। डॉक्टर क्या मजहबी जमातों का अलायंस होता दिखाई दे रहा है, इसमें बात करूंगी। ब्रेक के बाद नाज़रीन इंस्टीट्यूट। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब दीगर खबरों पे तो मैं आऊंगी, लेकिन आखिरकार इमरान खान साहब की शादी हो गई, अनाउंस हो गया, कंफर्म हो गया, पिक्चर्स आ गई सबके सामने, लेकिन सबसे पहले आपने ये खबर दी थी, अनाउंस हो गई आज अनाउंस हो गई और बाकायदा सबूत भी आ गया कि वाकई हो गई है शादी, वरना लोग कंफ्यूज थे और हम नाराज भी हो रहे थे, खुश भी हो रहे थे। लेकिन इमरान खान को भी बहुत मुबारक हो गया, आज उन्होंने अनाउंसमेंट हुई आज, और रेहाम को भी मुबारक हो कि आज अनाउंसमेंट ऑफिशियली अनाउंसमेंट आज हो गई, और बेस्ट विशेष दोनों के लिए। और मैं देखिए एक बात यहाँ पे बताऊं, होता ये कि जो ये होता ना जाती जिंदगी, सियासतदान की हमारी जाती जिंदगी है, ये गलत पॉइंट है कि जब आप पब्लिक फिगर होते हैं ना हमारे, और ये आप दुनिया की तारीख उठा लें आप अगर पूरी, तो उसमें जो सियासी शादियां होती हैं ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। आप चाहे वो कैनेडी की शादी को ले लें, या आप जूलियस सीजर के जमाने में चले जाएं, या आप कहीं नूर जहां के जमाने में चले जाएं, या आप कहीं पाकिस्तान की सियासत में आ जाएं, करियर पे ऐसा नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि वो एट द टाइम ऑफ क्राइसिस खास तौर पे वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। मसलन आप भुट्टो साहब को देख लें, भुट्टो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जब माशाल्लाह लगा तो सारे साथी छोड़ गए और नुसरत भुट्टो निकली, और नुसरत भुट्टो के वो कदाफी स्टेडियम में वो जो तस्वीर आई कि नुसरत भुट्टो के सर के ऊपर वो लाठियां मारे हैं पुलिस वाले, तो वहां से मूवमेंट चली, तकरीबन सारे ही साथी छोड़ गए। अच्छा, उसके बाद आप और देख लें, नवाज शरीफ साहब को देख लें आप, अच्छा नहीं, नवाज शरीफ साहब से पहले आप बेनजीर भुट्टो साहब और आसिफ जरदारी को देखें ना, उनकी शादी की आप कहें कि कोई इंपॉर्टेंस नहीं है पाकिस्तान की सियासत में, कितनी बड़ी इंपॉर्टेंस, उससे ज्यादा शायरी की भी शादी की इंपॉर्टेंस हो कि उनका मर्डर हो जाता है, और फिर जरदारी साहब जो है वो पार्टी के भी अब सरबराह हैं और सदर भी हैं,
پاکستان کے اس کے بعد بنتے ہیں صدر بنتے ہیں پاکستان کے. اچھا اب اسی طرح سے جب نواز شریف صاحب کی تو بالکل ہی فیملی کا تھا نا کہ ان کی وائف بہت زیادہ پرومیننٹ رول نہیں تھا, لیکن جب نواز شریف صاحب کے اوپر پرابلم ہوا تو بیگم کلثوم نواز آگے نکلیں, اور بہت کم لوگوں کو یاد ہوگا کہ ایک ایسا وقت آ گیا تھا کلثوم نواز صاحبہ کی گاڑی کو بلاک کر دیا. شروع کے جو دن تھے 12 اکتوبر کے بعد گاڑی آیا اور چلنے کی کوشش ہو رہی ہے اور پولیس نے گاڑی اٹھا لی وہاں پہ لاہور میں, اور بڑا ہنگامہ اور شور شرابہ اور مسئلے مسائل. تو یہ جو پولیٹیکل میریجز ہوتی ہیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, اور مطلب جو رول میں نہیں آئے لوگ ان کی میریجز بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. مثال کے طور پر شاہ نواز بھٹو کی میرج بڑی امپورٹنٹ رہی, ٹھیک ہے نا, ان کی بیوی کا ایک مسئلہ آج تک وہ کلیئر نہیں ہو سکا واٹ ہیپنڈ ان فرانس میں کیا ہوا تھا. ملکہ بھٹو, غنوہ بھٹو جو ہے وہ چلا رہی ہیں. تو پولیٹیکل میریجز جو ہوتی ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, خاص طور پہ ان لیڈرز کی جو کہ جن کو فیوچر کے پرائم منسٹر کے طور پہ دیکھا جا رہا ہو, جو کہ فیوچر کے پرائم اور پاپولر لیڈر ہوں, اور ایسے لیڈر ہوں جو کہ یعنی دیکھیں نا تحریک انصاف نے میرے خیال سے دوسرے نمبر پہ زیادہ ووٹ لیے ہیں پورے ملک میں. تحریک انصاف ایک بڑی پارٹی ہے, تو اب اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کیونکہ ظاہر ہے کہ اب اگر عمران کی شادی کی بات ہوتی ہے تو لوگ فیوچر کی فرسٹ لیڈی کی بات کر رہے ہیں. بہت سے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری فیوچر کی فرسٹ لیڈی کون ہے, کیا وہ پالیٹکس میں آئیں گے آپ کو لگ رہا ہے؟ میں تو بہت پہلے دیکھیں میں جو باتیں میں نے کی ہیں اور آج جو باتیں ہوئی ہیں, کسی بات کو اگر آپ ملا کے جوڑ گیں گے نا تو کوئی کسی نے کسی کو کنٹراڈکٹ کوئی بات نہیں کر رہی. جو میں نے بات کی اور آج جو کچھ ہوا وہ بالکل ویسے ہی ہو رہی ہیں چیزیں جس طرح جس نے کی. وہ مفتی صاحب نے باہر نکل کے کہا کہ جی تھا, انہوں نے کہا جی کیا کون کیا کر کے وہ بھی نکل گئے. صاحب تو جو باتیں ہوئی ہیں وہ ویسے سب اپنی اپنی جگہوں پہ موجود ہیں. تردیدیں اور برا بلا کہنا اور یہ کہنا اور وہ کہنا, وہ پھر وہ وہاں پہ ایک پرابلم آپ کے لیے یہ ہو جاتی ہے. پرابلم یہ ہو جاتی ہے کہ خبر ہوتی ہے, بہرحال خبر ہوتی ہے, اور اگر اب وہ یعنی اور بے شمار خبریں ہوتی ہیں, لیکن اصل خبریں یعنی اتنی ساری خبریں ہوتی ہیں, اور اس خبروں میں پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ بہت ساری خبریں نہیں بھی دیتے, بہت ساری خبریں آپ روک لیتے ہیں کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نان سینس خبریں ہیں. لیکن کچھ خبریں ایسی ہوتی ہیں جو پکڑے ہی ہوتی ہیں آگے, یعنی ان کو دینے کا مقصد ہوتا ہے. یعنی آج اگر یہ واقعہ فرض کریں یہ ہوا تو میں نے خبر دی, اب آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب اس وقت آپ نے ایک ایسی گپ کیوں چھوڑ دی, وہ گپ وہ افواہ, لیکن ایک جب آپ لے کے چلتے ہیں نا چیز اور الٹیمیٹلی وہ چیز ہوتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جو خبر دی تھی وہ خبر درست. مطلب آپ کی نالج میں کب سے تھی یہ بات, تب سے جب شادی ہونے جا رہی تھی یا شادی ہو گئی تھی؟ نہیں میں تو یہ نہیں بتا سکوں گا, لیکن میں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ تحریک انصاف کے جو مرکزی رہنما ہیں, تحریک انصاف کے مرکزی رہنماؤں سے مراد میری یہ ہے کہ جو 3-4 کور کمیٹی نہیں, جو 3-4 لوگ تمام جلسوں میں, دھرنوں میں بھی نہیں, تحریک انصاف کے جلسوں میں جو لوگ خطاب کرتے ہیں نا اسٹیج پہ, 3-4 لوگ مین لوگ جو آتی ہے جو بالکل ہمیشہ خطاب کرتے ہیں, ان سب سے پہلے مجھے پتا تھا, ان سے سب سے پہلے مجھے پتا تھا, اور میری سورس عمران خان بھی نہیں تھے اور ریحام خان بھی نہیں تھی. اور میں پابند بھی نہیں ہوں کہ میں سورسز کو بتاؤں, ٹھیک ہے نا, مطلب ایک اگر سفید رنگ کی ایک لینڈ کروزر گھوم رہی ہے پراسرار انداز میں اسلام آباد کے اندر, تو بہرحال ہم ذرائع تو کوئی ڈسکلوز نہیں ذرائع تو کوئی ڈسکلوز نہیں کرتا نا, اور آ رہی ہے اور جا رہی ہے اور موومنٹس ہو رہی ہیں, تو مقصد ہے کہ وہ ایک چیز, اور اگر ایسی چیز ہوتی افواہ ہوتی تو میں کبھی بھی بات نہیں کرتا, افواہیں 10 پھیلتی ہیں. لیکن ایک چیز جو میچور آپ کو پتا ہو کہ یار یہ خبر آگے جا کے میچور ہو گئی, ایسا ہی وہ ڈاکٹر شاہد نے ایسی یار ایک فضول بات کی تھی, نہیں ایسا نہیں. تو وہ 12 شادی ہوئی, اور شادی کی مہر مجھے یہ علم تھا میرے خیال سے پچھلے کوئی 5 یا 6 مہینوں سے اس بات کا, اور مجھے یہ بھی پتا تھا کہ یہ بات میچور ہو رہی ہے, یعنی میچورٹی کی جا رہی ہے, یعنی یہ صرف سمپلی کوئی افیئر یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے, بلکہ بات آگے جو بڑھی تو یہ بات آگے بڑھنا شروع ہوئی ایک خاص موقع پہ. اور اس موقع کے اوپر پھر بھی میں چپ رہا. پھر میں نے تحریک انصاف کے 2-3 رہنماؤں سے بات کی, انہوں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ, کیا 2-3 سے مراد میری جو مین جو یعنی اوپر کے جو لوگ ہیں سارے, انہوں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں آپ, میں نے کہا جی یہ خبر, انہوں نے کہا کیا ہو گیا ڈاکٹر صاحب آپ کو, میں نے کہا جی یہ خبر, میں نے کہا یار یہ تو پھر میں نے ظاہر عمران سے بات کی, عمران نے ڈینائی کیا, پھر میں نے آ کے بات کر دی, پھر وہ
नाराजगियां वाराजगियां اور وہ برا بھلا کہہ رہے ہیں لوگ, تردیدیں آ رہی ہیں, سب کچھ آ رہی ہیں, لیکن میں اپنی خبر پہ خبر دیکھیں, تردید کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ خبر آپ کی غلط ہو. میں ہمیشہ کہتا ہوں نا, میں نے این آر او کی خبر تھی, بے نظیر بھٹو صاحبہ کی, مشرف صاحب کی میٹنگ ہو رہی ہے, تردیدوں کی دونوں طرف سے, اتنی تردیدیں, اتنا کوسا مجھے اس وقت 2007 میں, سارے کے سارے ٹیچر لگ گئے, کیا بکواس کر رہے ہیں. بے نظیر بھٹو کی اور مشرف کی ملاقات ہوئی, اور میں آڑا, میں کہا جی خبر ہے چھوڑ دیں آپ, مہینہ 2 مہینے 3 مہینے بعد جب بات کر لیں گے آگے جا کے. تو میرا خیال سے مبارک ہو دونوں کو, بہت مبارک ہو, بیسٹ وشیز. پاکستان کی سیاست پہ اس کا اثر ہوگا بہت زیادہ ہوگا. کس طرح سے ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ بریک لینی ہے, بریک کے بعد میں بات کرنا چاہوں گی. ہوگا اور تحریک انصاف کی انٹرنل ڈائنامکس پہ بھی بہت بڑا اس پہ ہونے جا رہا ہے. ان کے سیاسی کریئر پہ کتنا اثر پڑے گا, اس سے بھی میں بات. تحریک انصاف کے اندر بھی اثر پڑے گا اس کا, اور ملک کے پولیٹیکل سینیریو پہ. ٹھیک ہے, اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ناظرین بریک کے بعد اسٹے ٹیون. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب دیگر خبروں پہ تو میں آؤں گی, لیکن آخرکار عمران خان صاحب کی شادی ہو گئی, اناؤنس ہو گیا, کنفرم ہو گیا, پکچرز آ گئی سب کے سامنے. لیکن سب سے پہلے آپ نے یہ خبر دی تھی, اناؤنس ہو گئی آج اناؤنس ہو گئی, اور باقاعدہ ثبوت بھی آ گیا کہ واقعی ہو گئی ہے شادی, ورنہ لوگ کنفیوز تھے اور خواہ میں ناراض بھی ہو رہے تھے, خوش بھی ہو رہے تھے. لیکن عمران خان کو بھی بہت مبارک ہو گیا, آج انہوں نے اناؤنسمنٹ ہوئی آج, اور ریحام کو بھی مبارک ہو کہ آج اناؤنسمنٹ, آفیشیلی اناؤنسمنٹ آج ہو گئی, اور بیسٹ وشیز دونوں کے لیے. اور میں دیکھیں ایک بات یہاں پہ بتاؤں, ہوتا یہ کہ جو یہ ہوتا ہے نا ذاتی زندگی, سیاستدان کی ہماری ذاتی زندگی ہے, یہ غلط پوائنٹ ہے. کہ جب آپ پبلک فگر ہوتے ہیں نا ہمارے, اور یہ آپ دنیا کی تاریخ اٹھا لیں آپ اگر پوری, تو اس میں جو سیاسی شادیاں ہوتی ہیں نا وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. آپ چاہے وہ کینیڈی کی شادی کو لے لیں, یا آپ جولی سیزر کے زمانے میں چلی جائیں, یا آپ کہیں نور جہاں کے زمانے میں چلی جائیں, یا آپ کہیں پاکستان کی سیاست میں آ جائیں. نہیں, بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں, کیونکہ وہ ایٹ دا ٹائم آف کرائسس خاص طور پہ وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. مثلاً آپ بھٹو صاحب کو دیکھیں, بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کا جب ماشاءاللہ لگا تو سارے ساتھی چھوڑ گئے اور نصرت بھٹو نکلی, اور نصرت بھٹو کے وہ قذافی اسٹیڈیم میں وہ جو تصویر آئی کہ نصرت بھٹو کے سر کے اوپر وہ لاٹھیاں مارے ہیں پولیس والے, تو وہاں سے موومنٹ چلی, سارے تقریباً سارے ہی ساتھی چھوڑ گئے. اچھا اس کے بعد آپ اور دیکھ لیں, نواز شریف صاحب کو دیکھ لیں آپ. اچھا نہیں, نواز شریف صاحب سے پہلے آپ بے نظیر بھٹو صاحب اور آصف زرداری کو دیکھیں نا, ان کی شادی کی آپ کہیں کہ کوئی امپورٹنس نہیں پاکستان کی سیاست میں, کتنے بڑے امپورٹنس, اس سے زیادہ شاید شاعری کی بھی شادی کی امپورٹنس ہو, کہ ان کا مرڈر ہو جاتا ہے, اور پھر زرداری صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے بھی اب سربراہ ہیں اور صدر بھی ہیں پاکستان کے, اس کے بعد بنتے ہیں صدر بنتے ہیں پاکستان کے. اچھا اب اسی طرح سے جب نواز شریف صاحب کی تو بالکل ہی فیملی کا تھا نا, کہ ان کی وائف بہت زیادہ پرومیننٹ رول نہیں تھا, لیکن جب نواز شریف صاحب کے اوپر پرابلم ہوا تو بیگم کلثوم نواز آگے نکلیں, اور بہت کم لوگوں کو یاد ہوگا کہ ایک ایسا وقت آ گیا تھا کلثوم نواز صاحبہ کی گاڑی کو بلاک کر دیا, شروع کے جو دن تھے 12 اکتوبر کے بعد گاڑی آیا اور چلنے کی کوشش ہو رہی ہے, اور پولیس نے گاڑی اٹھا لی وہاں پہ لاہور میں, اور بڑا ہنگامہ اور شور شرابہ اور مسئلے مسائل. تو یہ جو پولیٹیکل میریجز ہوتی ہیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, اور مطلب جو رول میں نہیں آئے لوگ, ان کی میریجز بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. مثال کے طور پر شاہ نواز بھٹو کی میرج بڑی امپورٹنٹ رہی, ٹھیک ہے نا, ان کی بیوی کا ایک مسئلہ آج تک وہ کلیئر نہیں ہو سکا کہ واٹ ہیپنڈ ان فرانس میں کیا ہوا تھا. مرسا بھٹو, غنوا بھٹو جو ہے وہ چلا رہی ہیں. تو پولیٹیکل میریجز جو ہوتی ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, خاص طور پہ ان لیڈرز کی جو کہ جن کو فیوچر کے پرائم منسٹر کے طور پہ دیکھا جا رہا ہو, جو کہ فیوچر کے پرائم اور پاپولر لیڈر ہوں, اور ایسے لیڈر ہوں جو کہ یعنی دیکھیں نا تحریک انصاف نے میرے خیال سے دوسرے نمبر پہ زیادہ ووٹ لیے ہیں پورے ملک میں. تحریک انصاف ایک بڑی پارٹی ہے, تو اب اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ, کیونکہ ظاہر ہے کہ اب اگر عمران کی شادی کی بات ہوتی ہے تو لوگ فیوچر کی فرسٹ لیڈی کی بات کر رہے ہیں. بہت سے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری فیوچر کی فرسٹ لیڈی کون ہے, کیا وہ پالیٹکس میں آئیں گے آپ کو لگ رہا ہے؟ میں تو بہت پہلے دیکھیں, میں جو باتیں میں نے کی ہیں اور آج جو باتیں ہوئی ہیں, کسی بات کو اگر آپ ملا کے جوڑ گیں گے نا تو کوئی کسی نے کسی کو کنٹراڈکٹ کوئی بات نہیں کر رہی. جو میں نے بات کی اور آج جو کچھ ہوا وہ بالکل ویسے ہی ہو رہی ہیں چیزیں جس طرح جس نے کی. وہ مفتی صاحب نے باہر نکل کے کہا کہ جی تھا, انہوں نے کہا جی کیا کون کیا کر کے وہ بھی نکل گئے. صاحب جو باتیں ہوئی ہیں وہ ویسے سب اپنی اپنی جگہوں پہ موجود ہیں,
تردیدیں اور برا بلا کہنا اور یہ کہنا اور وہ کہنا، وہ پھر وہ وہاں پر ایک پرابلم آپ کے لیے یہ ہو جاتی ہے، پرابلم یہ ہو جاتی ہے کہ خبر ہوتی ہے، بہرحال خبر ہوتی ہے، اور اگر اب وہ یعنی اور بے شمار خبریں ہوتی ہیں، لیکن اصل خبریں یعنی اتنی ساری خبریں ہوتی ہیں، اور اس خبروں میں پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ بہت ساری خبریں نہیں بھی دیتے، بہت ساری خبریں آپ روک لیتے ہیں کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نان سینس خبریں ہیں، لیکن کچھ خبریں ایسی ہوتی ہیں جو پکڑے ہی ہوتی ہیں آگے، یعنی ان کو دینے کا مقصد ہوتا ہے، یعنی آج اگر یہ واقعہ فرض کریں یہ ہوا تو میں نے خبر دی، اب آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب اس وقت آپ نے ایک ایسی گپ کیوں چھوڑ دی، وہ گپ وہ افواہ، لیکن ایک جب آپ لے کے چلتے ہیں نا چیز اور الٹیمیٹلی وہ چیز ہوتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جو خبر دی تھی وہ خبر درست تھی۔ مطلب آپ کے نالج میں کب سے تھی یہ بات؟ تب سے جب شادی ہونے جا رہی تھی یا شادی ہو گئی تھی؟ نہیں، میں تو یہ نہیں بتا سکوں گا، لیکن میں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ تحریک انصاف کے جو مرکزی رہنما ہیں، تحریک انصاف کے مرکزی رہنماؤں سے مراد میری یہ ہے کہ جو 3-4 کور کمیٹی نہیں، جو 3-4 لوگ تمام جلسوں میں، دھرنوں میں بھی نہیں، تحریک انصاف کے جلسوں میں جو لوگ خطاب کرتے ہیں نا اسٹیج پہ، 3-4 لوگ مین لوگ جو آتی ہے، جو بالکل ہمیشہ خطاب کرتے ہیں، ان سب سے پہلے مجھے پتا تھا، ان سے سب سے پہلے مجھے پتا تھا، اور میری سورس عمران خان بھی نہیں تھے اور ریحام خان بھی نہیں تھی، اور میں پابند بھی نہیں ہوں کہ میں سورسز کو بتاؤں، ٹھیک ہے نا، مطلب ایک اگر سفید رنگ کی ایک لینڈ کروزر گھوم رہی ہے پراسرار انداز میں اسلام آباد کے اندر، تو بہرحال ہم بھی ذرائع تو کوئی ڈسکلوز نہیں کرتا، نہیں ذرائع تو کوئی ڈسکلوز نہیں کرتا نا، اور آ رہی ہے اور جا رہی ہے اور موومنٹس ہو رہی ہیں، تو مقصد ہے کہ وہ ایک چیز، اور اگر ایسی چیز ہوتی افواہ ہوتی تو میں کبھی بھی بات نہیں کرتا، افواہیں 10 پھیلتی ہیں، لیکن ایک چیز جو میچور آپ کو پتا ہو کہ یار یہ خبر آگے جا کے میچور ہو گئی، ایسے ہی وہ ڈاکٹر شاہد نے ایسی یار ایک فضول بات کی تھی، یعنی ایسا نہیں، تو وہ 12 شادی ہوئی، اور شادی کی مورد مجھے یہ علم تھا میرے خیال سے پچھلے کوئی 5 یا 6 مہینوں سے اس بات کا، اور مجھے یہ بھی پتا تھا کہ یہ بات میچور ہو رہی ہے، یعنی میچورٹی کی چیز جا رہی ہے، یعنی یہ صرف سمپلی کوئی افیئر یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے، بلکہ بات آگے جو بڑھی تو یہ بات آگے بڑھنا شروع ہوئی ایک خاص موقع پہ، اور اس موقع کے اوپر پھر بھی میں چپ رہا، پھر میں نے تحریک انصاف کے 2-3 رہنماؤں سے بات کی، انہوں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ، کیا 2-3 سے مراد میری جو مین جو یعنی اوپر کے جو لوگ ہیں سارے، انہوں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں آپ، میں نے کہا جی یہ خبر، انہوں نے کہا کیا ہو گیا ڈاکٹر صاحب آپ کو، میں نے کہا جی یہ خبر، میں نے کہا یار یہ تو پھر میں نے ظاہر عمران سے بات کی، عمران نے ڈینائی کیا، پھر میں نے آ کے بات کر دی، پھر وہ ناراضگیاں وراضگیاں اور وہ برا بلا کہہ رہے ہیں لوگ، تردیدیں آ رہی ہیں، سب کچھ آ رہی ہیں، لیکن میں اپنی خبر دیکھیں، تردید کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ خبر آپ کی غلط ہو، میں ہمیشہ کہتا ہوں نا، میں نے این آر او کی خبر دی، بے نظیر بھٹو صاحبہ کی، مشرف صاحب کی میٹنگ ہو رہی ہے، تردیدیں ہوگی دونوں طرف سے، اتنی تردیدیں، اتنا کوسا مجھے اس وقت 2007 میں، سارے کے سارے پیچھے لگ گئے، کیا بکواس کر رہے ہیں، بے نظیر بھٹو کی اور مشرف کی ملاقات ہوئی ہے، میں کہا جی خبر ہے چھوڑ دیں آپ، مہینہ 2 مہینے 3 مہینے بعد جب بات کر لیں گے آگے جا کے، تو میرے خیال سے مبارک ہو دونوں کو، بہت مبارک ہو، بیسٹ وشیز، پاکستان کی سیاست پہ اس کا اثر ہوگا بہت زیادہ ہوگا، کس طرح سے ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ بریک لینی ہے، بریک کے بعد میں بات کرنا چاہوں گی، پاکستان کی سیاست پہ انٹرسٹ ہوگا، اور تحریک انصاف کی انٹرنل ڈائنامکس پہ بھی بہت بڑا اس پہ ہونے جا رہا ہے، ان کے سیاسی کریئر پہ کتنا اثر پڑے گا، اس بھی میں بات تحریک انصاف کے اندر بھی اثر پڑے گا اس کا، اور ملک کے پولیٹیکل سینیریو پہ بھی۔ ٹھیک ہے، اس پہ مزید بات کرتے ہیں، ناظرین بریک کے بعد